रुक जाओ ए मुसाफिर, रुक जाओ। क्या बात है? कौन है आप? ज़ीशान? सोफोनिस्बा, तुम यहाँ? सोफोनिस्बा, रुक जाओ, रुक जाओ सोफो। क्या शिकार मिल गया? खाने पीने का इंतजाम हो गया? नहीं, आज जो शिकार मुझे मिला वो मेरा शौहर ज़ीशान था, और वो कहीं यहाँ ना आ जाए। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मैं इतनी तेज रफ्तार से भागी थी कि उसकी नजरों से गायब हो गई। अब वो यहाँ नहीं पहुंच सकता। सोफो! हाँ? चलो ला इलाहा इल्लल्लाह। सोफोनिस्बा, सोफोनिस्बा, सोफोनिस्बा। क्या बात है ज़ीशान? सोफोनिस्बा कहाँ है? मुझे क्या मालूम बेटे, होगी अपनी ख्वाबगाह में। मगर तुम इतने घबराए हुए क्यों हो, और आते ही सोफोनिस्बा को क्यों पूछ रहे हो? उसे तो हमारे पास से गए हुए बहुत देर हो गई है। आजकल तो वो खुद खाना बनाती है और सबको खिलाती है, और खुद नहीं खाती, तुम्हारा इंतजार करती है। जाओ, जाकर उसके साथ खाना खाकर उसे भी आराम करने दो। सोफोनिस्बा के रवैये में बहुत तब्दीली आ गई है। अब ऐसा मालूम ही नहीं होता कि ये वही सोफोनिस्बा है। सच कहा अब्बा जान आपने। पहले तो भाभी जान बहुत सुस्त और काहिल थी, हमसे बात भी अच्छी तरह से नहीं करती थी। वो पूरा दिन अपनी ख्वाबगाह में सोती रहती थी, शाम होते ही उठ जाती थी। उन्हें हमारी उनकी मौत का भी गम नहीं था, मगर अब वो हमारे गम और खुशी में शरीक हैं। घर के खादिम और खादिमा को काम ही नहीं करने देती, और सारा काम खुद ही करती हैं। बहुत खिदमत गुजार है हमारी बहू बेगम। मगर ये ज़ीशान बाहर से क्यों परेशान आया था? आप बाहर से बहुत परेशान आए थे, क्या बात है? बहुत अजीब बात है। सुनोगी तो तुम भी पहले हैरान होगी, फिर परेशान हो जाओगी। परेशान हो जाऊंगी? कैसे, बताइए ना। हमारी शादी की पहली रात को ही हमारी अम्मी जान ने देखा था कि तुमसे मिलती जुलती एक लड़की हमारे मकान के अहाते से बाहर जा रही थी। अच्छा, फिर क्या वो लड़की कभी नजर आई? हाँ, वो आज फिर नजर आई, मगर यहाँ नहीं। जब मैं साहिले कस्तून से आ रहा था तो पुराना महल और जंगल के सुनसान रास्ते में मुझे वो नजर आई। अल्लाह खैर, क्या हुआ फिर? मैंने समझा कि तुम हो। मैं? हाँ, बिजली की चमक में मैंने उसकी एक झलक देखी, हूबहू तुम्हारी तरह थी। तौबा तौबा, अल्लाह रहम कर। मैंने पुकारा, वो भाग गई। मैंने उसका पीछा भी किया। आपको उसका पीछा नहीं करना चाहिए था। अरे कैसे पीछा नहीं करना चाहिए था? मुझे नजर आ रहा है कि मेरी बीवी बीच रास्ते पर खड़ी है
और फिर वो मुझे देखकर भाग रही है, तो ये राज मालूम करने के लिए मुझे उसका पीछा करना ही चाहिए था। ये राज मैं बताती हूँ। तुम बताओ क्या राज है? नहीं, कुछ नहीं। नहीं, कुछ तो है जो तुम मुझसे कहते कहते रुक गई। सच सच बताओ, क्या बात है? क्या उस राज का ताल्लुक तुमसे है? नहीं। अगर नहीं तो फिर ये आंसू कैसे? ये डर और खौफ के आंसू हैं, जो आपकी हिफाजत के लिए दुआ बनकर बह रहे हैं। अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने आपको उस खूबसूरत बला से बचा लिया। खूबसूरत बला? तुम्हें ये कैसे मालूम? मैंने अपने बुजुर्गों से सुना था कि चुड़ैलें और बदरू डाइने रात को खूबसूरत बनकर जंगल में घूमती रहती हैं, और जब शिकार फंस जाता है तो वो उसे जिंदा नहीं छोड़ती। लो, ये तावीज तकिए के नीचे रख दो। हमारे घर के सब लोग तुमसे बहुत खुश हैं। पहले तुम ऐसी नहीं थी। जो तब्दीली तुम में अब आई है, उससे हमारे घर में एक नई जिंदगी आ गई है, एक बहार आ गई है। खुदा करे कि ये तब्दीली कायम रहे। एक बात बताओ सोफनिस्बा, तुम हमारे बिस्तर पर क्यों नहीं सोती? रात भर इबादत ही करती रहती हो। आप पर और आपके खानदान पर कोई मुसीबत न आ जाए, इसीलिए मैं इबादत करती रहती हूँ, वजीफा पढ़ती रहती हूँ। आखिर मैं तुम्हारा शौहर हूँ। ये वजीफा कब तक पढ़ती रहोगी? 40 दिन तक। 40 दिन तक? मैं इंतजार करूंगा। तुम्हारी वजीफे इबादत में खलल नहीं डालूंगा। शुक्रिया। इस बंदी को आपने मुसीबत से बचा लिया। आइए खाना खाते हैं। चलो। ये राज अभी तक मालूम नहीं हुआ अब्बा जान कि अकरम को दिया हुआ ये तावीज उन फूलों पर पड़ा कैसे पाया गया, और फिर उसी इलाके में मरहूम अकरम की लाश मिली। अकरम के बयान और हमारे इल्म के मुताबिक ज़ीशान की बीवी सोफोनिस्बा ने ही अकरम का खून किया है। क्या बात है भाईजान, आज आप इतना चहचहा क्यों है? आबिदा बहन, तुम मेरी बात सुनोगी तो तुम भी चहचहाने लगोगी। ऐसी क्या बात है, बयान कर। मैं हर जुमेरात की तरह आज भी हजरत नजीम मियां शाह बाबा के मज़ार शरीफ पर हाजिरी देने गया था। वहाँ मेरे बहुत से पसंदीदा दोस्त हैं, तो दे कबूतर कौवे मिले। उन्होंने बताया कि मुखबिर जिन भी यहाँ मज़ार शरीफ पर हाजिरी देने आता है। उस दिन ने हमें बताया कि उसे अकरम की मौत का राज मालूम हो गया है। ये बात भाईजान को यानी मुझे बता देना। इसलिए आप दोनों से मेरी इल्तिजा है कि मुखबिर जिन को बुलाकर राज मालूम कर लो। नहीं, हरगिज़ नहीं। मैं उस नालायक मुखबिर जिन को कभी नहीं बुलाऊंगा। वो एतबार के काबिल नहीं। उसकी बात नामुकम्मल और मालूमात नाकारा है। उसकी की हुई गलतियों की सजा हमने भुगत ली है। हम शर्मिंदा हुए, पछताए, मुआफी मांगी, यहाँ तक कि ज़ीशान और सोफोनिस्बा की नजरों में हम जलील हुए। इतना कुछ करने के बाद भी वो मुखबिर गैर जिम्मेदार, नालायक हमारे जख्मों को हरा करना चाहता है। मैं उसे कभी मुआफ नहीं करूंगा।
جب اللہ سے کوئی معافی مانگتا ہے، توبہ کرتا ہے، بخشش مانگتا ہے، تو اللہ بھی اپنے خطاواروں کی خطائیں معاف کر دیتا ہے، اسے بخش دیتا ہے۔ تو حضور، پھر کیا آپ اپنے خطاوار کی خطا معاف نہیں کریں گے؟ ہاں، معاف کریں گے۔ تو پھر حضور بلائیے اسے، وہ آپ کے حضور میں حاضری دینا چاہتا ہے، اور آپ اسے اکرم کی موت اور صوف نسبہ کی پورا اثر کردار کا پتہ چل گیا ہے۔ وہ ثبوت کے ساتھ ساتھ سب باتیں پیش کرے گا، اسے بلائیے۔ اے میرے مشفق آقا عامل کامل، تیرا خطاوار مخبر جن حاضر ہے، تو نے اپنے اس غلام جن کو معاف کیا یا نہیں؟ ہاں، معاف کیا۔ مخبر جن، اصلیت بتا، مظلوم اکرم اور صوف و نسبہ کے پراثر کردار کی حقیقت بیان کر۔ حقیقت یہ ہے میرے آقا کہ اکرم کا خون صوف و نسبہ نے کیا، اور صوف و نسبہ مجروح دائن ہے۔ مخبر جن، تو پھر وہی بات کر رہا ہے؟ میری وہی بات سچی ہے۔ ذیشان کے گھر میں جو آج کل ذیشان کی بیوی صوف و نسبہ بن کر رہتی ہے، وہ صوف و نسبہ نہیں، بلکہ وہ ایک پاکیزہ پاک جسم کی لڑکی عصمت جہاں ہے۔ عصمت جہاں؟ کیا ثبوت ہے تیرے پاس؟ ثبوت میں وہ منظر دکھا دیتا ہوں جو منظر میری سچائی کا ثبوت ہے۔ عصمت جہاں ایک اللہ والے درویش کی پاک دامن بیٹی ہے۔ عصمت جہاں کا باپ اللہ والا درویش حضرت صدیق شاہ بابا کے مزار شریف کا خادم ہے۔ جب ناپاک روح والی ڈائن صوف و نسبہ اکرم کے گھر جانا نہیں چاہتی تھی، تب جادوگرنی مری خان نے اپنے 2 جن بلائے۔ تاک جن، تباک جن، ایک لڑکی پاک جسم پاک روح والی دوشیزہ کے ساتھ حاضر ہو۔ تو وہ دونوں ناپاک جن مزار شریف میں بھی نہیں گھس سکتے تھے، اس لیے جب عصمت جہاں مزار شریف سے باہر نکل کر اپنے گھر جا رہی تھی، تب تاک جن نے اسے اٹھا لیا اور جادوگرنی مری خان کے پاس لے کر آ گیا۔ جادوگرنی نے عصمت جہاں کی شکل بدل دی، شکل اور جسم اصلی صوف و نسبہ جیسا بنا دیا، اور اسے ذیشان کے گھر بھیج دیا۔ یہاں آنے کے بعد سب سے بڑی عجیب بات یہ ہوئی کہ عصمت جہاں نقلی صوف و نسبہ تو بن گئی، لیکن اس کا دل اور روح اصلی صوف و نسبہ کی طرح نہیں بن سکا، کیونکہ وہ شیطان کی دشمن اور اللہ کو ماننے والی پاک جسم اور پاک روح والی جوان لڑکی تھی۔ وہ ذیشان اور اس کے خاندان کی ہمدرد بن گئی، اور اپنا وظیفہ پڑھنے سے اسے 2 فائدے ہوئے۔ ایک تو یہ کہ ذیشان کی بیوی نہیں تھی، اسے اپنے آپ کو بچانا تھا۔ دوسرا یہ کہ وہ چاہتی تھی کہ عابدہ کی مدد سے ذیشان کے خاندان کو بچایا جائے، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ ناپاک شیطان کی طاقت ہمیشہ اللہ کے پاک نام اور کلام کے سامنے ہار جاتی ہے۔ آپ تو جانتے ہی ہیں۔ شاباش مخبر جن، شاباش، تیرا یہ کام قابل تعریف ہے۔ واقعی
تم نے بہت بڑا کارنامہ انجام دیا ہے مخبر جن. اب تو سب سمجھ میں آ گیا. اور وہ نیک سیرت عصمت جہاں کا کردار تو واقعی ایک مثال ہے. وہ تو بالکل نہیں گھبرائی. حالات کی مجبوری میں بھی برے سے برے حالات کا مقابلہ کیا اور شیطانی طاقت کے خونی پنجوں میں پھنسے ذیشان کے خاندان کو بچانے کی کوشش بھی کر رہی ہے. وہ بدروح اصلی سوفو نسبہ کہاں ہے؟ پرانے محل کے کھنڈروں میں، اور پرانا جنگل اس کا ٹھکانہ ہے. وہ جنگل اس قدر خوفناک اور اس میں اتنا اندھیرا ہے کہ لوگ دن میں جاتے ہوئے بھی ڈرتے ہیں. لیکن میں جاؤں گی. نہیں جاؤ گی؟ جاؤں گی. جائے گی، ضرور جائے گی، اور اسے گرفتار کر کے لائے گی. اسے گرفتار کرنا اتنا آسان نہیں ہے میرے آقا، کیونکہ سوفو نسبہ کی جادوگرنی مریخا کے پاس بڑی شیطانی طاقت ہے. میرے پاس میرے اللہ کی طاقت ہے، میرے ایمان کی طاقت ہے. ہاں، اللہ اور ایمان کی طاقت ہی شیطانی طاقت کو ہرا سکتی ہے. آج کل چاند کی چاندنی ختم ہو چکی ہے. اس راستے پر بالکل اندھیری رات کا سناٹا ہوگا. صرف شیطانی بجلیاں چمکتی رہتی ہیں. ایسے آسیری خوفناک ماحول میں مجھ جیسے جلاد جن کو جانا چاہیے. تو نہ جا اے دختر عامل، وہ جنگل بڑا خطرناک ہے. خطروں سے ڈرتے رہے تو پھر فرض کبھی ادا نہیں ہو سکتا، اور پھر کسی نہ کسی دن کسی نہ کسی کو تو یہ کام کرنا ہی ہوگا. تو کیوں نہ میں یہ کام کروں؟ بے شک یہ کام تم ہی کرو گی. تمہارے پاس روحانی اور جلالی علم کے سارے ہتھیار موجود ہیں. جو انسان لڑنے سے پہلے لڑنے کی تیاریاں کر لیتا ہے، وہ انسان آدھی لڑائی تو لڑنے کے پہلے ہی جیت جاتا ہے. وہ بدروح اللہ کے بندوں کا خون کر رہی ہے. اسے جتنی جلدی پکڑ لیا جائے اور سزا دے دی جائے، یہ اللہ کے بندوں اور انسانیت کی خدمت ہوگی. لو بیٹی، یہ اللہ کے نیک بندوں کے لیے زندگی اور شیطانوں کے لیے موت کا نشان ہے. ابا جان، مخبر مددگار جن، میری کامیابی کی دعا کرنا. حسین نوجوان، کیا دیکھ رہے ہو؟ کسے تلاش کر رہے ہو؟ پانی تلاش کر رہا ہوں، بہت پیاس لگی ہے. آؤ میں تمہاری پیاس بجھا دوں. اپنی پیاس پانی سے بجھاؤ گے یا شراب سے؟ پانی سے. مگر تم کون ہو اور مجھے دکھائی کیوں نہیں دے رہے؟ کہاں ہو تم؟ کہاں ہو؟ میں یہاں ہوں نوجوان. لو یہ پانی پی لو. تم تو بہت خوبصورت ہو. اتنے بھیانک اور خوفناک جنگل میں کیا کر رہی ہو؟ یہ سب ہماری ہی جگہ ہے. یہاں کی سب چیزیں ہمیں پہچانتی ہیں. تو پھر ڈر کس بات کا؟ پانی تو پیو. اب پانی کی
کوئی ضرورت نہیں. کیوں؟ تمہارا چہرہ دیکھتے ہی ساری پیاس بجھ گئی. کوئی نہیں بچا سکتا سوفو نسبا، کوئی نہیں.